बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हेल्थ टॉक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान कुरतुलैन बख्श। उम्मीद करती हूं आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। नाज़रीन, हेल्थ टॉक का मकसद ये होता है, जिस तरीके से मैं हर वीक आपको बता रही होती हूँ कि आपकी हेल्थ के ऊपर बात करते हैं, आपके हेल्थ इश्यूज़ के ऊपर बात करते हैं। मोस्टली बहुत सारे लोग जो है वो कशमकश का शिकार होते हैं कि हमारे साथ इतने ज़्यादा हेल्थ के इशूज़ हो रहे हैं, लेकिन उसके प्रिकॉशंस क्या है, प्रिवेंशंस क्या है, हम किस तरीके से घर में बैठ कर उससे लड़ सकते हैं, किस तरीके से अपनी सेहत को मद्देनजर रखते हुए आप लोगों ने क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं, वो तमाम चीज़ें हम प्रोग्राम के थ्रू आउट आप लोगों को बता रहे होते हैं। और साथ ही साथ मेरा मकसद ये होता है कि हर वीक मैं आपको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित हो। जैसे कि नए नए टॉपिक्स मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करती हूँ, नए नए टॉपिक्स मैं लेकर आती हूँ प्रोग्राम के अंदर, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि बेसिकली इशू क्या होता है। क्योंकि माइनर सा भी इशू जब होता है तो हमें पता नहीं लगता कि वो इशू बेसिकली हमारे साथ क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है या हमारे लिए कितना प्रॉब्लमैटिक हो सकता है। तो ये तमाम चीज़ें प्रोग्राम के अंदर मैं डिस्कस करूंगी। और आज जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ वो अमूमन मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ। मेरे साथ प्रोफेशनल डॉक्टर मौजूद थे, उनसे मैंने राय ली है, उनसे मैंने तमाम चीज़ें पूछ के आप लोगों को बताई थी। लेकिन आज उसको ज़रा और ब्रीफली हम डिस्क्राइब कर देंगे, क्योंकि डेंटल इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। अमूमन मैंने इससे पहले भी बात की थी डेंटल इश्यूज़ के ऊपर, और उस पर मैंने आप लोगों को यही बताया था कि दांतों के मसाइल से कौन कौन सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि गुजर कर आ रही होती हैं, और आप लोग जब उधर से कहते हैं ना कि उस लम्हा से आप लोग गुजर रहे होते हैं तो क्या क्या चीज़ें फेस कर रहे होते हैं और कौन कौन सी चीज़ें आप लोग के लिए सुइटेबल साबित हो सकती हैं। तो आज प्रोग्राम के अंदर मैं डेंटल इश्यूज़ को ही डिस्कस करूंगी। मेरे साथ हमेशा प्रोग्राम के अंदर बहुत अच्छे और प्रोफेशनल डॉक्टर्स होते हैं जिनसे हम बात करते हैं, उनकी राय लेते हैं, आप तक उनके मैसेजेस पहुंचाते हैं और आपको ये बताते हैं कि आपके लिए कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी और बेहतर साबित हो सकती है। तो आज जो प्रोग्राम के अंदर हमारे साथ गेस्ट मौजूद है वो है डॉक्टर शाइस्ता सरवत, डेंटल सर्जन है, शाजिया सरवत डेंटल सर्जन है, असिस्टेंट प्रोफेसर एंड KMDC में, और ईसा लेबॉर्ट्री को रिप्रेजेंट करिए। आपको वेलकम करूंगी शाजिया। और सबसे पहले शाजिया तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आपकी तबीयत कैसी है, आप खुद कैसी है, क्योंकि माहौल और वेदर थोड़ा सा जो है ना डिस्टर्ब चल रहा है, उसमें सब लोग ही बड़े बीमार हुए हुए हैं। और हेल्थ शो के थ्रू आउट हम थोड़ी सी ये भी अवेयरनेस देंगे कि किस तरीके से अपने आप को अपनी केयर करनी है और इस मौसम से कैसे बचा जा सकता है। तो ये बताएं कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और सही कह रही हैं आप, आजकल मौसम कुछ ऐसे ही है कि हर कोई फ्लू का शिकार है, तो उसमें थोड़ा सा केयर करना है कि ठंडे पानी नहीं पीने हैं, स्टीम्स लेनी है, बाहर जाएं तो वापस आके अपने हाथ को धोएं, मुंह हाथ धोना है, आपने सैनिटाइज रखना है अपने आप को। तो ये सारी चीज़ों का थोड़ा ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। और आपका इंशाल्लाह ये तमाम चीज़ें सबने करनी है, और आगे जैसे जैसे वेदर चेंजेस होते जाएंगे तो प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। तो शुरू से अपनी केयर करेंगे तो आगे जाके बेहतर हो जाएगी सारी चीज़ें। अच्छा शाजिया, सबसे पहले तो यही बात करेंगे डेंटल इश्यूज़ होते क्यों हैं, क्योंकि अमूमन मैं देख रही हूँ छोटे बच्चे से लेके बड़े लोग भी इसका शिकार हो रहे हैं, और बड़ी प्रॉब्लम होती है, गम स्प्लिटिंग हो जाती है, रूट कैनाल का प्रॉब्लम आ जाता है, बहुत सारी ऐसी सिचुएशन बर्स्ट हो जाती है दांतों की कि लोग परेशान हो जाते हैं कि अब हम किस तरीके से ट्रीटमेंट करवाएं। तो क्या सूरत हाल होती है, डेंटल इश्यूज़ बेसिकली स्टार्ट कहाँ से होते हैं? बेसिकली मैं ये बताऊं आपको कि बच्चों के जो दांत निकलते हैं, दूध के दांत, उनका बहुत ख्याल रखना चाहिए पेरेंट्स को। मदर स्पेशली जब छोटे बच्चे होते हैं तो उनकी ब्रशिंग का खुद ख्याल रखें। बेसिकली माएँ जो क्या करती हैं, अपने ब्रशेस बच्चों को दे देती हैं, वो प्रॉपर ब्रश ही नहीं कर पाते, वो खेलते रहते हैं और बस वो निकल आते हैं, पता ही नहीं होता कि ब्रश करना क्या है वो। एग्जैक्टली। तो उसमें थोड़ा सा मदर का यहाँ पे रोल है कि वो आके खुद एम्फसाइज करें और खुद मॉनिटर करें कि बच्चा आपका कैसा ब्रश कर रहा है, प्रॉपर क्लीनिंग हो भी रही है या कि नहीं हो रही, या सिर्फ वॉशरूम में जाके खाली गेम खेल के बच्चे ने आ गया, नहीं, ये नहीं करना। प्लस क्या, विजिलेंट, मदर का विजिलेंट होना अर्ली स्टेजेस में बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आपको लगता है कि बच्चे के कोई ब्लैक पैच आ रहा है दांत में, तो आप फौरन डेंटिस्ट के पास जाके कंसल्ट करें। ये जो हम लोग करते हैं कि कंसल्टेशन बहुत लेट कर रहे होते हैं, छोटा सा पैच आ गया, जब तक दर्द ना हो जब तक हमने डेंटिस्ट के पास नहीं दर्द होता है तब भी हम घर के टोटकों पे हाँ, जाते हैं। एग्जैक्टली, लॉन्ग रख लो, ये कर लो, एग्जैक्टली। और अगर उससे फर्क पड़ जाए, वक्ती तौर पर आराम आ जाए, तो फिर बैलन को, और अगर नहीं आए तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, फिर डेंटिस्ट के चक्कर लगते हैं। एग्जैक्टली। अब ये मसला ये है कि लोगों की ये मिथ बनी हुई है कि डेंटिस्ट्री इज एक्सपेंसिव। बेसिकली डेंटिस्ट्री एक्सपेंसिव नहीं है, आप खुद उसको एक्सपेंसिव बनाते हो। जब आप इनिशियली कोई भी प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करोगे, छोटी चीज को अगर आप एड्रेस कर लें, फॉर एग्जाम्पल आपके दांतों के ऊपर टाटर जमा हुआ है या प्लाग आया है फॉर एग्जाम्पल, आप फॉरन डेंटिस्ट के पास गए, आपने कहा ये क्या डिपॉजिट्स हैं, आपकी स्केलिंग विच इज अ वेरी मिनिमल चार्ज प्रोसीजर, ठीक है, मगर हम कहते हैं चलो कोई
मसला नहीं है, नो प्रॉब्लम, अभी कोई इशू नहीं है. अब उस चीज को आगे बढ़ाते हैं, अब वो टार्टर बन गया, कैल्सिफाइड हो गया, नाउ इट इज गिविंग यू प्रॉब्लम. जब ब्लीडिंग फ्रॉम द गम स्टार्ट हुई तो आपने कहा चलो इट्स ओके, कोई इशू नहीं है. मगर जब रिसेशन आना शुरू हो गया, गम्स नीचे जाने लगे और आपकी जड़ें नजर आना शुरू हुई, तो आपने कहा नहीं, अब एस्थेटिक इश्यूज आ रहे हैं. अब जब आप डेंटिस्ट के पास गए तो आपने तो मल्टीफैक्टोरियल प्रॉब्लम्स क्रिएट कर लिए ना, फिर उस हिसाब से चार्जेस ही महंगे हो जाएंगे. नाउ इट इज नॉट जस्ट वन डिजीज, इट इज मेनी डिजीजेस. ठीक है ना. तो फिर बेसिकली एक डेंटिस्ट रिहेबिलिटेशन कर रहा है ना आपके पूरे मुंह का, तो ऑब्वियसली वो फिर एक्सपेंसिव हो जाएगा. तो फिर ये लोगों की मिथ आ जाती है कि नहीं जी डेंटिस्ट्री बहुत महंगी है, देखो हम गए इतने लग गए पैसे. तो आपने उसको इनिशियली एड्रेस ही नहीं किया. मैं समझती हूँ कि इस जमाने में 6 मंथली चेकअप टू द डेंटिस्ट होना जरूरी है. जाएं, जरूर दिखाएं अपने दांत को, ताकि थोड़ा सा भी कोई इशू आया है वो उसी वक्त एड्रेस हो, उसी वक्त वो खत्म हो जाए, आगे आप रूट कैनाल में या कोई और प्रॉब्लम में ना जाएं. अब छोटे बच्चे होते हैं, दूध के दांत आ रहे होते हैं, बच्चों को माएँ दूध की बोतलें पिला रही होती हैं, उसके बाद रिंस नहीं करती है ना. ये हमारे यहाँ होता ही नहीं है. बच्चा सो गया, मैं क्या करती. बेसिकली अगर बच्चा आपका सो भी गया है तो हम ऐसे मदर्स को हम एडवाइस करते हैं कि आपने अपनी उंगली पे मलमल का कपड़ा लपेटना है, उसको थोड़ा सा नम करें और पूरे ओरल कैविटी में उसको घुमाएं, ताकि आपके दांत, गम, म्यूकोजा सब साफ हो जाए. ठीक है. ताकि जो मिठास है, जो चीनी है या दूध है, ठीक है ना. अब ये दूध इज अ वेरी इनोकुलेटिंग मीडिया फॉर द बैक्टीरिया. ठीक है. अब वहां अगर दूध के ज़रात मौजूद हैं तो बैक्टीरिया ने आना ही आना है, आप कुछ भी कर लें. अब बच्चा आपका 10 से 12 घंटा तो सोएगा, 8 घंटा छोटे बच्चे तो लंबा सोते हैं, तो ऑब्वियसली वो काफी टाइम है फॉर द बैक्टीरिया टू वर्क ऑन. ठीक है. बच्चे थंब सकिंग करते हैं. अब मदर विजिलेंट नहीं होती कि बच्चा थंब सकिंग कर रहा है, वो चलो अब हाथ कहीं भी यूज हो रहा है, कहीं भी लग रहा है, डस्ट अलग है तो मुंह के अंदर जा रहा है. जी. प्लस पेसिफायर्स का बहुत कॉमन है, बच्चा क्यूट लग रहा है ना. मैंने बहुत पेरेंट्स को देखा है, वो आते हैं नहीं बहुत क्यूट लग रहा है, हमें तो अच्छा लगता है. इससे दांतों की शेप भी बड़ी खराब होती है. आपका पेसिफायर इज एक्चुअली जो चुसनी खिलाते हैं आम वर्ड में. ठीक है. तो बच्चों को लगा दी जाती है कि बच्चा रो रहा है ज्यादा है, माएँ काम कर रही होती है तो वो मुझे बहुत डिस्टर्ब करता है, तो लेट्स पुट इन. अब वो आपने तो पुट इन कर दिया एग्जैक्टली. तो अब क्या हुआ कि उसने एक कांस्टेंट फोर्स वो अप्लाई कर रहा है, वो पेसिफायर ऑन द पैलेट. बिल्कुल. अब क्योंकि बच्चे की जो बोन्स हैं वो सॉफ्ट होती हैं, मेलिएबल होती हैं, दे कैन शिफ्ट, दे कैन चेंज देयर शेप. और अभी वो शेप आ रहा होता है, फॉर्मेटिव स्टेज में है वो. तो आपने पेसिफायर डाला तो वो पैलेट, तो उसकी तो रूफ ऊपर चल गई, वी शेप पैलेट क्रिएट हो गया. नाउ टेढ़े मेढ़े हो गए मेरे दांत. अभी दांत जो आने वाले थे उनको एक स्पेस चाहिए, एक कमरा है जिसमें 20 लोग आ सकते थे, मगर जैसे ही हमने उसको नैरो डाउन किया तो नॉट 20 पीपल कैन नॉट अकोमोडेट इन दैट. सेम इज द केस. सफोकेशन होने लगी. एग्जैक्टली. नाउ जगह ही नहीं बची. जी. अब व्हाट हैपेंस इज दिस, दांत तो आने ही आने हैं ना, उतने तो निकलने ही है, वो तो आएंगे, वो क्या करेंगे, धक्का. अब वो टेढ़े मेढ़े किसी भी शेप के अंदर वो मुंह के अंदर आएंगे. वो हो गया कि जो फिटेस्ट होगा वो आगे आएगा और जो बेचारा रह गया पीछे वो पीछे आएगा. तो बस से आपके रेगुलर आगे क्राउडिंग ऑफ द टूथ होना शुरू हो जाती है. तो अगर आप एज अ मदर यू शुड बी विजिलेंट कि अगर बच्चा आपका थंब सकिंग करता है तो आप मेक श्योर करें कि उसकी हैबिट ब्रेकिंग अप्लायंसेस भी आते हैं हमारे पास, जेल्स भी होते हैं. जैसे बच्चा मुंह में उंगली ले दे, अंगूठा ले, तो हम उसके जेल लगा देते हैं ताकि वो कड़वाहट आती है तो बच्चा जो है ना नहीं, उसको ब्रेकिंग हैबिट के तरीके होते हैं. प्लस ये कि पेसिफायर का जो यूज है, चुसने का यूज है, ये आप अपने तौर से नहीं करवाएं. बेशक बच्चा क्यूट लगता है, डेफिनेटली लगता है क्यूट, ठीक है ना, अच्छा लगता है, मगर इस अच्छे के पीछे उस बच्चे के साथ आप बहुत बड़ा जुल्म कर रहे हैं. एग्जैक्टली. तो यू शुड नॉट बी डूइंग इट. तो इस तरह आप इनिशियली एड्रेस करेंगे उसके डेंटल इश्यूज को, आप उसकी कोई प्रॉब्लम होने नहीं देंगे, तो फिर क्या होगा, लेटर ऑन आपके बच्चों के दांत अच्छे आएंगे, आपके एस्थेटिक्स बच्चे के अच्छे होंगे और प्राइमरी स्माइलिंग अच्छी होगी, एक ब्यूटी जो है निखर कर बाहर आती है. कहते हैं ना फेस पर अगर टीथ अच्छे हो तो ब्यूटी बड़ी एनहांस हो जाती है. स्टेटमेंट. वो कहते हैं ना बाल अच्छे कटे हुए हो तो बहुत स्टेटमेंट. दांत भी स्टेटमेंट है. यू डोंट हैव टू डू मच. अगर आपके दांत अच्छे हैं, आपकी स्माइल अच्छी है तो बंदा कहता है वाओ, है ना. तो आपका इनिशियली अगर डिसिडुअस टूथ के ऊपर वर्क कर लें, बिकॉज दे एक्ट एज अ गाइडलाइन फॉर द परमानेंट. उनका मुंह में होना भी बहुत जरूरी है टाइम तक, ताकि पीछे परमानेंट टूथ उस गाइडेंस को लेके उस जगह पे आता है. अगर आपका प्राइमरी टूथ किसी भी वजह से XYZ रीजन की वजह से जल्दी शेड हो गया तो द गाइडेंस टू द परमानेंट टूथ इज लॉस्ट. तो वो कहीं और भी डिविएट हो जाएगा ओरल कैविटी में. कहीं आपने कहा केनाइन आपने देखा होगा कभी पैलेट की तरफ निकल आया होता है या बहुत अप हाई आया हुआ होता है, बड़ी उसकी एटिपिकल पोजीशनिंग हो जाती है, जस्ट बिकॉज क्योंकि प्राइमरी उसको गाइड नहीं कर रहा था. तो अगर हम अपने प्राइमरी
کے اوپر خیال رکھیں, اور یہ کام مدرس کا ہے کہ ظاہر چھوٹے بچے بہت چھوٹے, وہ تو ہے ہی نہیں, ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کیا کرنا ہے. آپ ویجیلنٹ ہو جائیں تو یہ چیزیں آپ کو جیسی لگا کہ کوئی مسئلہ آ رہا ہے بچے میں, آپ نے اسی وقت اس کو ایڈریس کیا, ٹیک دا چائلڈ ٹو دا ڈینٹسٹ, امیڈیٹلی گیٹ اے ٹریٹمنٹ ڈن, تو یو وونٹ بی ہیونگ اینی پرابلم لیٹر آن ان لائف. ٹھیک ہے. اور جس طریقے سے آپ بتا رہی ہیں شازیہ کہ موسٹلی میں نے دیکھا ہے کہ جب دانت نکل آتے ہیں ٹیڑھے میڑھے, اور وہ دودھ کے دانت ہوتے ہیں, اور بچوں کے جب وہ ٹوٹتے ہیں تو سیکنڈ ٹائم بھی جو تیت آتا ہے وہ اسی شیپ کا آتا ہے, یعنی شیپ بگڑ جاتی ہے یا کنٹینیوسلی شیپ صحیح ہونے کے بھی چانسز ہوتے ہیں. ہاں دیکھیں, اس میں یہ بہت امپورٹنٹ ہے نیوٹریشنل. نیوٹریشن ٹو دا چائلڈ شوڈ بی رائٹ, بیلنس ڈائٹ اس کو دیں آپ, دودھ کا استعمال زیادہ کریں, ٹھیک ہے, دودھ دہی کا استعمال رکھیں, وائٹامنس کی کمی نہیں ہونی چاہیے, وائٹامن ڈی ہے یا کیلشیم کی کمی بچوں میں ہو جاتی ہے تو میل فارمیشن ہو جاتی ہے دانتوں کے اندر, ٹھیک ہے. جو چیزیں بننے کے لیے وائٹامنس کی ضرورت ہوتی ہے اگر وہ نہیں ہوں گی تو آبویسلی وہ اس طرح سے نہیں بن پائیں گی کریکٹلی جس طرح اس کو آنا ہوگا, تو وہاں پہ آپ کو شیپ میں ڈیفیشنسیز ملنا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ ڈیفیشنسیز دانتوں پر کب اثر انداز ہوتی ہیں؟ یعنی اگر میں کہوں کہ بہت سارے لوگوں کی شکایت ایسی بھی ہوتی ہے کہ جب وہ کچھ کھا رہے ہوتے ہیں یا کوئی ہارڈ چیز چبا لیتے ہیں تو اس کے بعد تیت کا حصہ ٹوٹ جاتا ہے, ایک سائڈ کارنر ٹوٹ جاتا ہے, تو یہ ڈیفیشنسی کیا اس پر بھی اثر انداز ہوتی ہے؟ کیونکہ انیشلی ڈیفیشنٹ ہے نا, کیلشیم کی کمی تھی یا وائٹامن ڈی کی کمی تھی, تو جو دانت فارم ہوا تھا وہ برٹل تھا, اس کا جو انیمل تھا وہ برٹل تھا, ٹھیک ہے نا. تو کیونکہ وہ برٹل تھا تو آپ نے لیٹر آن کوئی ایسی سخت چیز کھائی, ٹھیک ہے, یا کوئی اینگل آپ کا غلط ہو گیا جس کی وجہ سے وہ کریکٹ اپ ہو گیا. اگر آپ کے انیمل فارمیشن پراپر ہوئی بھی ہوتی تو یہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. پانی کا استعمال از ویری امپورٹنٹ. دیکھیں ہمارا بہت سارا علاقہ ایسا ہے جہاں پہ گندا پانی آتا ہے, کلین واٹر نہیں اویلیبل ہے, ٹھیک ہے, فل آف منرلز ہیں. اب وہ منرلز اس تعداد میں نہیں ہیں جو کہ بینیفیشل ٹو دا ہیلتھ ہوں, ٹھیک ہے. تو پھر ایک بہت بڑی بیماری ہوتی ہے فلوروسس کی. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے بچے دانت صاف کر رہے ہوتے ہیں اور مگر آپ یو کین سی اسٹینز آن دیم, بلو لائنز ہوتی ہیں. بہت جگہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بچے کہیں پٹنگ ہوئی بھی ہوتی دانت میں, کریکس ڈلے ہوئے ہوتے ہیں, کریٹرز بنے ہوئے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. دس از آل بیکاز وہ اوور فلورائڈ پانی جو ہے اس میں فلورائڈ کنٹینٹ بہت زیادہ ہے, اور وہ ناؤ از لیتھل ٹو دا ہیلتھ آف دا چائلڈ. اب کیونکہ اس میں دانت فارم ہو رہا تھا اور اسی ٹائم پہ آپ نے وہ گندا پانی پیا یا وہ پانی یا ویل کا پانی پی رہے تھے, ٹھیک ہے, تو آپ نے کیا کیا کہ اس بچے کو ایکسپوز کیا اس دانت کو جو کہ بن رہا تھا ٹو دا ایکسٹرا فلورائڈ. اب کیونکہ وہ لیول آف فلورائڈ واز سو ہائی وچ واز انجوریس ٹو دا فارمیشن آف دا ٹوتھ, تو جو ٹوتھ بن کے نکلا یا جو ٹوتھ بن کے آ گیا تھا منہ میں, اورل کیویٹی میں ایرپٹ ہو چکا تھا, اس کے اوپر پرابلمز آنا شروع ہو گئے ان دا فارم آف لائنس, ٹھیک ہے. اب اگر انیشیلی آپ نے استعمال کیا, آپ نے دیکھا کہ لائنز آنا شروع ہو گئے, تو آپ کو اگین ویجیلنس از ویری امپورٹنٹ. یو شوڈ بی ویجیلنٹ کہ بچے کو کیوں یہ لائنز آ رہی ہیں. میں برش کروا رہی ہوں, بچے کی لائنز نہیں جا رہی, وائی. پھر آپ دیکھ رہی ہیں کہ سب کچھ کر لیا, لائنز نہیں آئی, اچانک سے آپ نے دیکھا بچے نے کچھ کھایا پیا, دیٹ از واٹ یو آر سیئنگ, پٹنگ ہو گئی, دانت ایک ٹکڑا ٹوٹ گیا. تو یہ دس از سم تھنگ وچ از ناٹ نیچرل, ہر ایک کا نہیں ٹوٹتا. پھر اسی حساب سے پریکاشنز بھی پھر آپ اسے آپ دیکھیں کہ بچہ کیا کھا رہا ہے, ڈائٹ میں کیا لے رہا ہے. پانی از ویری, واٹر پہ آپ بہت ایمفیسائز کریں, کیونکہ جو ہمارے پاس پانی آ رہا ہے وہ کیسا آ رہا ہے, ویل سے لے رہے ہو یا جو بھی سپلائی ہے آپ کی کمیونٹی کی, یو شوڈ بی ویجیلنٹ آن دیٹ آلسو کہ وہ کس طرح کی ہے. اب ہر بندہ منرل واٹر افورڈ بھی نہیں کر سکتا نا, کیونکہ ظاہر ہے کوئی بہت سارے علاقے ایسے ہوتے ہیں جہاں پر پسماندہ لوگ رہتے ہیں, نچلے طبقے کے لوگ رہتے ہیں, وہ لوگ منرل واٹر افورڈ نہیں کر سکتے, لیکن اس کو بوائل کر سکتے ہیں پانی کو. تو بوائل کر کے آپ وہ پانی پئیں اور اس کے بعد جو ہے تاکہ بچوں پہ اثر انداز نہ ہو وہ چیز, اور آپ لوگ کے خود کے تیت بھی جو ہے وہ خراب نہ ہو, کیونکہ پانی جس طریقے سے ڈاکٹر بتا رہی ہیں کہ پانی کا رول بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور وہ جو ہے منرلز کریٹ کرتا ہے آپ کی باڈی کے اندر, تو وہ دانتوں کے اوپر بڑے جو ہے نا اثر انداز کر سکتی ہے چیز. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاؤں گی, بریک سے واپس آؤں گی, اسی طریقے سے گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک. ویلکم بیک ناظرین, ہیلتھ ٹاک میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین بریک پر جانے سے پہلے جس طریقے سے ہم بات کر رہے تھے کہ کون کون سے برشنگ کے طریقہ کار ہوتے ہیں اور کس طریقہ کار کو اپنا کر آپ نے صحیح طریقے سے برشنگ کرنی ہوتی ہے, اور دانتوں کا خاص طور پہ کس طریقے سے خیال رکھنا ہوتا ہے, کیونکہ دانت بڑی آپ کی امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے باڈی کا, اور وہ کہتے ہیں نا کہ اگر دانت خوبصورت ہوں تو انسان کی بیوٹی انہینس ہو جاتی ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اچھی ہو جاتی ہیں, اسمائلنگ بڑی اچھی ہو جاتی ہے ان کی. تو یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ آپ کا دار و مدار پورا اسی پہ ہوتا ہے
क्योंकि खाना पीना सब कुछ आपने इसी से करना होता है, तो दांत बड़ी जो है ना अल्लाह ताला की नेमत होती है, तो इसका ख्याल रखना आप लोग का फ़र्ज़ बनता है। तो डॉक्टर शाज़िया से मैं बात कर रही थी कि किस तरीके से ब्रशिंग के तरीका होता है, क्योंकि हम लोग जैसे पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि अमूमन पता ही नहीं होता कि ब्रश करना कैसे है। 2 मिनट का टाइम देते हैं डॉक्टर के 2 मिनट एटलीस्ट ब्रशिंग करनी है, लेकिन 2 मिनट करनी कैसे ये नहीं पता होता। क्या सिर्फ दांतों के ऊपर ब्रश मार के बाहर आ जाना होता है या फिर क्या तरीका होता है प्रॉपर, वो हमारी ऑडियंस को बता दें, व्यूवर्स को बता दें जो कि देख रहे हैं। बेसिकली जो पेशेंट्स कर रहे होते हैं या नॉर्मल जो पब्लिक होती है वो कर रही होती है कि वो ब्रश को लेके दीज आर माई टीथ, फॉर एग्जांपल दीज आर माई टीथ, तो व्हाट यू डू इज दैट यू गो राइट एंड लेफ्ट एंड राइट, है ना, दिस इज व्हाट वी आर डूइंग। तो एक्चुअली बाय डूइंग दिस मूवमेंट यू आर एक्चुअली पुलिंग ऑल द जो हाँ डिपॉजिट जो आपके दांतों के ऊपर मौजूद हैं, आप उनको पुश कर रहे हैं विद इन द गम्स। यू शुड नॉट बी डूइंग इट सीमिंग सो कि आप वो दांतों से बाहर निकाल रहे हैं, बट एक्चुअली एवरी टाइम यू आर डूइंग दिस राइट इन एंड राइट आउट। जब आपने गम्स के अंदर उसको पुश कर दिया तो इट हैज गॉन डाउन, अब वो दोबारा आपके एग्जिट से ब्रश के साथ नहीं निकलेगा। तो करेक्ट पोजीशन ये होती है कि यू हैव टू गो सर्कुलर मूवमेंट्स कर रहे होते हैं, आप ऊपर से जाएं, डाउनवर्ड्स जाएं, गम्स के अंदर से राउंड किया एंड आउट यू गो। ओके, दिस इज व्हाट यू हैव टू डू। आप यानी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों फंक्शंस के ऊपर जो है वो करना होता है। ब्रश घुमाना आपने, पूरे मुंह के अंदर ब्रश घूमे। अब ये अगर आपका अपर गम्स है फॉर एग्जांपल, तो यू हैव टू गो अपवर्ड्स, आपने गम्स के अराउंड घुमाया एंड डाउन यू गो। नाउ जो भी आपका फिल था, जो भी आपका कचरा था, जो भी आपके डिपॉजिट्स है, आप उसके साथ बाहर निकल आए, यानी स्ट्रक्चर के साथ ही, स्ट्रक्चर के साथ, है ना। ये नहीं कि आपने अंदर बाहर नहीं करना, आपने एक दफा कंप्लीट प्रोसेस करना है, एक पूरा कंप्लीट करके उसको एग्जिट किया, फिर अगेन यू डू इट ऑन द अदर सेगमेंट। और सेगमेंटल करें, यानी आप अगर इंटीरियर कर रहे हैं तो आप इंटीरियर्स पे करें। ये नहीं अच्छा, बच्चों को तो ये नहीं पता होता। बच्चे तो खैर बच्चे तो वो तो खेलते हैं, ईटिंग द टूथपेस्ट। एक्चुअली ये एज होती है कि अगर इस एज में उनको अच्छे से ब्रशिंग सिखा दी जाए तो उनके दांत अच्छे आते हैं, और फिर दूध के दांत जब गिरते हैं तो फिर दोबारा अच्छे टीथ आने की जो है ना चांसेस होते हैं। तो उनके लिए बड़ा जो है ना ये अच्छा टाइम पीरियड होता है कि उन्हें बच्चों को सिखाया जाए, उन बच्चों को, और उनको जो है बताया जाए कि ब्रशिंग का तरीकेकार क्या होता है। प्लस उसका हाथ पकड़ के उनको प्रॉपर करवाएं, ठीक है। पीछे वाले दांत हमारे भी खुद भी करने से नहीं प्रॉपर साफ होते, उसमें आपने बहुत देखना टाइप ऑफ ब्रश जो आप यूज करें इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलते फिरते ब्रशेस ना लें प्लीज, सस्ते ब्रशेस ना लें, सुपर सॉफ्ट ब्रशेस यूज लें। अमूमन जो स्टेन्स हो जाते हैं, स्मोकर स्टेनिंग हो जाती है, या जो इस तरह के कॉफी स्टेन्स आते हैं, टी स्टेन्स आते हैं दांत के ऊपर, तो नॉर्मली जो लोगों के दिमाग में ये बात हो रही होती है हार्ड ब्रश ले लो, हार्ड ब्रश से। अच्छा, वो आपके गम्स को भी बड़ा नुकसान देते हैं। गम्स को भी नुकसान देते हैं। वो आपकी जो दांत होते हैं उसके ऊपर एक ऊपर की जो एक गिलाफ होता है एनामल का, ठीक है ना, उसको भी फेड आउट कर देते हैं, उसको भी रगड़ रगड़ के हमारा एनामल ग्रेज ऑफ हो चुका होता है। फिर क्या होता है, पेशेंट जब हमारे पास आता है कहते हैं सेंसिटिविटी हो रही है, देयर इज नथिंग, ठंडा गरम लग रहा है, ठंडा गरम लग रहा है, ठंडा गरम लग रहा है। वो ठंडा गरम लगने की वजह है ये है कि जो प्रोटेक्टिव लेयर थी एनामल, जैसे स्किन है हमारे ऊपर, तो आपने वो स्किन ही निकाल दी दांत की, तो अब जाहिर सी बात है जो अंदर डेंटिन है वो तो सेंसिटिव होगा। तो ऑब्वियसली ये है, तो आपने सुपर सॉफ्ट ब्रश यूज करना है, ठीक है, हल्के हाथ से ब्रश करना है, डोंट बी अग्रेसिव, ठीक है, और स्लोली एंड स्लोली करें। दांत में जो आपके डिपॉजिट्स आए हैं वो बहुत थिन और स्लाइमी लेयर होती है, वो इजीली रिमूव हो जाती है। यू डोंट हैव टू बी अग्रेसिव ऑन द टूथ, क्योंकि हमारा दांत क्योंकि हार्ड फील होता है ना, तो हम समझते हैं शायद बहुत तेजी से और बहुत जबरदस्त तरीके से करेंगे तो शायद बहुत अच्छा फायदा होगा, वो शाइन ज्यादा करेंगे। वो एक्चुअली शाइन नहीं करेंगे, आप शाइन ही उड़ा देंगे, उसकी एनामली ग्रेज ऑफ हो जाएगा। अच्छा, जैसे कि आपने कहा कि आपका ही पॉइंट जो है वो पकड़ूंगी कि आपने कहा कि टी और कॉफी के स्टेन भी हो जाते हैं दांतों के ऊपर, यानी ये वो वाले लोग भी हैं जो कि बहुत ज्यादा टी का इस्तेमाल करते हैं अपनी जिंदगी के अंदर, तो उनके दांतों में स्टेन हो जाते हैं। और कॉफी जो लोग पीते हैं, जो कॉफी के शौकीन होते हैं, वो लोग भी स्टेन के शिकार हो जाते हैं। बिल्कुल हो जाते हैं। उनके लिए भी यही है कि जब आप कॉफी पिए, टी पिए, फिजी ड्रिंक्स पिए, ऑलवेज अगर आप ब्रश नहीं कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर इन ऑफिस या आप कहीं और क्लिनिक पे हो या कुछ और काम कर रहे हो एंड इट्स नॉट फिजिबल फॉर यू टू गो एंड ब्रश योर टूथ, कम से कम रिंस कर लें, वॉश ऑफ तो कर लें ना, कुल्ली कर लें। हाँ, कुल्ली कर लें, एग्जैक्टली। तो क्या होगा कि वो जो स्टेन्स आए हैं वो फौरन वॉश ऑफ हो जाएंगे। अगर वो छोड़ देंगे आप तो फिर क्या होगा, वो टी का भी अपना स्टेन उस दांत के ऊपर
वो हो जाए, परमानेंट होने लगेगा। ठीक है। और फिर क्योंकि कांस्टेंट आप टी पी रहे हो, कांस्टेंट आप रेगुलर, बाज़ वक़्त लोग 2 से 3 बार पीते हैं, कुछ लोग तो एक मीटिंग्स हो रही होती हैं लंबी लंबी, तो आप उसमें 1 कप क्या पता नहीं कितने कप्स पी रहे होते हैं। किसी को अब आजकल देखें मौसम कितना अच्छा है, सर्द ऐसा अच्छा कॉफी का मौसम आ तो चुका आप शाम हुई तो आपको नहीं पता चलता कि चलो एक कॉफी बना लेते हैं, चलो कोई गेस्ट आ गया चलो कॉफी बना लेते हैं। तो यू हैव नंबर ऑफ कप्स आप पी रहे होते हैं। हर दफा आप पिए, आप रिंस करें, आप कुल्ली जरूर करें। इसी तरह बच्चे फिजी ड्रिंक्स पी रहे होते हैं, है ना, कार्बोनेटेड वाटर, बहुत सारी चीजें हैं आजकल, तो बच्चों की बहुत सारी चीजें आ गई, हर चीज में कुछ ना कुछ है। मेक श्योर कि जब वो बच्चा पिए तो वो उसके बाद कुल्ली करे, वॉश करवाएं। मदर का ये बना दें कि भाई उसको वॉश करवाना है, मेक श्योर करें। अब जाहिर सी बात है, मेरे पास मदर्स आती हैं क्लिनिक पे, वो कहती हैं कि जी ये बच्चा चॉकलेट नहीं छोड़ा, ये बच्चा कोक नहीं। You cannot stop a child from eating chocolates. Exactly. ठीक है, च्युइंगम नहीं खा सकते, लॉलीपॉप्स आप नहीं यूज कर सकते, आप ड्रिंक नहीं पी सकते, नॉट पॉसिबल। ये पॉसिबल, ये एडवाइस ही देना फजूल है इस बात, किसी भी बच्चे को। इवन मुझे क्या मुझे कहें आप बंदा हो तो उसका दिल करता है ये तमाम चीजें सही खाने बात है, का। आप कोक ना पिए, मुमकिन ही नहीं है, इम्पॉसिबल है। आप कभी भी गैदरिंग में जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं, डिनर पे जा रहे हैं, बिरयानी विदाउट कोक इज नथिंग। हाँ, एग्जैक्टली। तो आप कैसे कह सकते हैं बच्चे को कि तुमने नहीं पीनी है? तो उस केस में आपने कहना है बेटा पिए, बट पीने के बाद आपने फौरन अपने माउथ को रिंस करना है। इफ यू आर इन द हाउस यू कैन गो एंड ब्रश योर टूथ। क्या हुआ, ये चीज आप करना है, ये प्रिकॉशन है, दीज आर ऑल प्रिवेंशंस। चीजों से आप उसको नहीं करें, हल्के हल्के टेपर ऑफ करें, मगर हटा देना बिल्कुल कि जी वो गम्स, वो हट भी नहीं सकता, हट नहीं सकता, इम्पॉसिबल। आपसे छुप के पिएगा, वो पिएगा जरूर। तो बी फ्रेंड्स विद द चाइल्ड, बच्चे की चीजें मत खत्म करें, उसका सोल्यूशंस दें। जैसे जैसे आप उसको सोल्यूशंस देंगे, और बच्चे में ये क्या होता है, हम लोग स्कूल विजिट्स करते हैं, स्कूल विजिट में हम बच्चों को यही सिखाते हैं कि बेटा आपने ये हैबिट डेवलप कर लेनी। वंस इट इज डेवलप विद इन यू कि यू हैव टू ब्रश योर टीथ आफ्टर ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट से पहले तो आपने ब्रश किया, बट मेजॉरिटी ऑफ द टाइम व्हाट वी डू इज दैट कि नाश्ता करे या चले गए, वी डोंट ब्रश, वी डोंट रिंस आवर माउथ वॉशेस आए। इसलिए कहते हैं कि रात को सोने से पहले ब्रश करके सोना चाहिए, ताकि जितना भी आपके माउथ के अंदर जो है मटेरियल मौजूद है वो निकल जाए, वेस्ट प्रोडक्ट आपका निकल जाए। और फिर आपने माउथ वॉश से वॉश करके लेट द माउथ वॉश स्टे इन योर माउथ, ओके, इट कैन वर्क थ्रू आउट द नाइट, जर्म्स मर जाएं। जी, मगर हम नहीं कर रहे होते हैं। हम कहते हैं हमने पहले तो कर लिया था, आफ्टर भाई आफ्टर की ज्यादा जरूरत है, क्योंकि अब आपने खाया पिया है, आपकी डेब्री है, फूड डेब्रिस वहां पे मौजूद है, नो बैक्टीरिया विल इट दैट डेब्री हैज टू गॉट। अब यहाँ पे बात आ जाती है वही मुंह में बू आना, हेलिटोसिस की। अब इसी वजह से जब आप ये केयर नहीं कर रहे होते, इवन दो यू हैव ब्रश योर टूथ बिफोर प्रायर टू योर फूड टेकिंग, मटेरियल मौजूद होता है मुंह के अंदर। एग्जैक्टली। अब आप कहीं जा रहे होते हो, आपने बात की, आपको खुद फील हो जाता है कि यू नो देयर इज सम स्मेल कमिंग आउट। अब आप उसके लिए पेपरमिंट ले लें, आप मिंट की कोई च्युइंगम ले लें, व्हाटएवर, बट द प्रॉब्लम इज देयर, इट विल नॉट गेट इरेडिकेटेड अंटिल अनलेस यू डू दिस। आप रिंसिंग करें, यानी अपने रूटीन का हिस्सा बनाना पड़ेगा है तमाम चीजों को। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट भी चीजें हैं, क्योंकि जिस तरीके से हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, और डॉक्टर्स की जो प्रिकॉशंस होती हैं वो यही होती हैं कि भाई दिन के अंदर 2 टाइम आप लोगों ने ब्रश लाजमी करना है, और बड़े प्रॉपर तरीके से ब्रश करना है। क्योंकि ये तरीक़ेकार मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि ब्रश किस तरीके से किया जा सकता है, और ब्रश करने का असल तरीका क्या होता है, जिसकी वजह से हमारे दांत प्रोटेक्ट हो सकें। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक से वापस आऊंगी, देखते रहिए हेल्थ टॉक। वेलकम बैक नाज़रीन, हेल्थ टॉक में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले जैसे कि हम लोग सारी चीज़ें आप लोग को बता रहे थे, ब्रशिंग का तरीक़ेकार बता रहे थे कि कौन से तरीक़ेकार अपनाकर आप लोग सही तरह से ब्रश कर सकते हैं। दांत बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, बार बार रिपीट करने का मकसद ये है कि आप लोग केयर करें उस चीज़ की, और दांतों के जो इश्यूज़ हैं, जो नॉर्मली इश्यूज़ जो आप लोग के साथ हो रहे होते हैं घर में बैठ कर, हम उसका सॉल्यूशन ढूंढने की यहाँ कोशिश करें, और छोटी छोटी चीज़ें हाईलाइट करके आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप लोग जो है वो उससे फ़ायदा उठा सकें और घर में रहकर अपनी ट्रीटमेंट कर सकें, प्रिकॉशंस ले सकें, ताकि आप लोग जो है वो डेंटिस्ट के पास जाने से जो आप लोग कतराते हैं वो लोग जो है वो ना जा सकें और अपनी केयर कर सकें। और डेंटिस्ट भी नहीं चाहता कि आप लोग उसके पास आएँ। आप लोग उस कंडीशन में आते हैं जब काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, फिर डेंटिस्ट के लिए भी मुश्किल हो जाती है, सर्जन के लिए भी मुश्किल हो जाती है। तो वो खुद चाहते हैं कि आप लोग अपनी दांतों की खुद केयर करें और बहुत अच्छी हिफाजत करें, ताकि ऐसा कोई नौबत ही ना आए कि आप लोग के साथ मामला बिगड़ते चले जाएँ। अच्छा डॉक्टर शाजी, हम जिस तरीके से बात कर रहे थे
تھے کہ برشنگ کا طریقہ کار کیا ہے. اب ذرا روٹ کینال کے اوپر آ جاتے ہیں, کیونکہ روٹ کینال بھی ایک ایسا ایشو ہے جو کہ موسٹلی بہت زیادہ کامنلی میں دیکھ رہی ہوں کہ ہر بندہ جو ہے وہ اس کا شکار ہوتا ہے, اور ہر بندہ ڈینٹل کے پاس جو ہے وہ ایشو ہی یہ لے کر آتا ہے ڈینٹسٹ کے پاس کہ مجھے روٹ کینال کروانا ہے کیونکہ میرے دانتوں میں کیڑا لگ گیا, میرا دانت جو ہے وہ ڈیڈ ہو گیا, ڈیمیج ہو گیا, واٹ ایور, اس میں پین بہت زیادہ ہوتا ہے. تو روٹ کینال کون سی ایج میں کرایا جا سکتا ہے؟ اس میں کوئی ایج لمیٹیشن نہیں ہوتی. اگر کیڑا جو ہے آپ کے انیمل سے ڈینٹین اور نیچے پلپ جو ہوتا ہے جو کہ سینسیٹیو ایریا جہاں پہ نروز ہوتی ہیں, ویسلز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, وہاں تک پہنچ گیا ہے تو روٹ کینال از مینڈیٹری. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کوئی ایج نہیں ہے. چھوٹا بچہ اگر آئے گا تو پلپوٹمی بھی ہو سکتی ہے اس کی, اگر انیشیل ڈیسیڈوس ہوتا ہے, یا پلپیکٹمی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح بڑے میں بھی یہ ہے کہ کوئی ایج نہیں ہے. اگر آپ کا کیڑا ایسی جگہ پہ کوئی بھی ایج میں کیڑا لگ سکتا ہے دانتوں میں, کیریز ہو سکتی ہے. تو جب بھی کیریز انیمل کراس کر کے ڈینٹین اور ڈینٹین کراس کر کے پلپ تک پہنچ جائے, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ مینڈیٹری ہو جاتا ہے کہ آپ روٹ کینال ٹریٹمنٹ کرائیں. اس وقت آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی کوئی اور تھراپی ہو سکتی ہے, اس وقت پھر روٹ کینال ہی ہونی ہے, اور روٹ کینال ہی از دی اونلی تھراپی دیٹ دی پیشنٹ ہیز ٹو گو تھرو. ٹھیک ہے. اور اگر ہم اسٹین کی بات کریں, جیسے کہ آپ بتا رہی تھی کہ اسٹینز بہت سارے ہو جاتے ہیں, چاہے وہ ٹی کا استعمال کیا جائے, کافی کا استعمال کیا جائے, یا عموماً جو نوجوان نسل پان گٹکا چھالیاں استعمال کر رہی ہے, تو اسٹین بہت زیادہ دانتوں کے اندر ہو جاتے ہیں. تو اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے, کلیننگ کا کیا پروسیجر ہوتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کس طریقے سے دانتوں کی صفائی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, ایک تو سمپل یہ کہ اگر سمپل اسٹینز آ رہے ہیں جو نارمل آپ کھانا پینا کھا رہے ہو اس سے اسٹینز آ رہے ہیں, تو اس میں ریگولر 6 منتھس پہ آپ جا کے ایک پروسیجر ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسکیلنگ. ٹھیک ہے, وہ آپ آ کے ضرور کروائیں ہر 6 منتھس پہ. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی جو ایٹنگ ہیبٹس ہے وہ اس طرح کی ہے. ٹھیک ہے, آپ کو لگے ہلکے سے ڈپازٹس آ گئے, کیلسیفائڈ ہو گئے, یو کین سی, آپ ویجیلنٹ ہو آن دیور ٹوتھ. ٹھیک ہے, تو آپ کو فیل ہو جائے گا سامنے کے دانت سامنے میں لنگولی یا پیلیٹلی اندر یا پیچھے مولرز کے اوپر آپ کے دانتوں میں لگا ہوا ہے ڈپازٹس ہے, اینڈ یو کین فیل اٹ کہ ہاں جی ڈپازٹ آ گیا, تو آپ امیڈیٹلی جا کے اسکیلنگ کروائیں. اسکیلنگ پالیشنگ سے یہ ہوگا کہ انیشلی یہ غائب ہو جائے گا. اسی طرح وہ لوگ جو ٹی یا کافی یا اور کوئی فزی ڈرنکس لے رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کے بھی جیسے سٹینز آتے ہیں, تو اگر وہ مائنر سٹینز ہیں, پرماننٹ نہیں ہے, تو وہ اسکیلنگ سے ریموو ہو جائیں گے, پالش سے غائب ہو جائیں گے, تو کہ ایکسٹرنسک ہیں, اٹ از آن دا ٹوتھ. ٹھیک ہے, مگر کچھ سٹینز ایسے ہوتے ہیں جو کہ انٹرنسک ہوتے ہیں, ود ان دا ٹوتھ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جو دکھائی نہیں دیتے, وہ دکھائی دے رہے ہوتے ہیں بٹ ایز آپ کو دکھائی نہیں دے رہے. ظاہر ہے ڈینٹسٹ کو تو دکھائی دے گا, وہ ظاہر آپ کی ماؤتھ کی کلیننگ کر رہا ہے, لیکن آپ لوگ کو اتنا انہینس ہو کے دکھائی نہیں دے رہا ہوتا, اور آپ کہتے ہیں یار وہ بات نہیں آ رہی, وہ چمک نہیں آ رہی, وہ وائٹنس نہیں آتی, میرے پیلے پیلے دانت لگتے ہیں. وہ کمپلین پیشنٹ آ کے یہ کہتا ہے. اور میرا کام یہ ہے کہ میں بہت ہی ایسی پوزیشن میں بیٹھی ہوں یا بیٹھا ہوں جہاں پہ کانسٹنٹلی مجھے بولنا ہوتا ہے, میرے دانت بہت زیادہ obvious ہوتے ہیں, تو میں کیا کروں. تو ان قسم کے جو انٹرنسک سٹینز ہوتے ہیں ان کو لائٹن اپ کرتے ہیں, یعنی ہلکے ہلکے وہ لائٹن اپ ہوتے ہیں, ان کے لیولز آف دا وائٹنگ بڑھاتے ہیں. تو اس کے لیے ہمارے پاس بہت اچھا ایک پروسیجر ہے, وہ ہے لیزر وائٹنگ کا. اچھا, ٹھیک ہے, اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ان انٹرنسک سٹینز کو سلولی اینڈ گریجولی اگر کم آئے تو انیشیل آپ نے فرسٹ ایک وزٹ لیا, آپ کے بہت زبردست ہو گیا, لیول اپ ہو گیا, آپ کی جو وائٹنگ آپ کی ڈیزائرڈ وائٹنگ تھی وہ آ گئی. اگر فار ایگزامپل آپ کو لگتا ہے کہ نہیں جی مجھے اور وائٹنگ چاہیے, تو پھر ہم لیول 2 پہ چاہتا ہے, اس طرح کر کے آپ کر سکتے ہیں. تو اٹس اے ویری افیکٹو پروسیجر, اور اس سے آپ کے ایستھیٹکس بہت زیادہ انہانس ہو جاتے ہیں, اور اس کے کوئی پرابلمس نہیں آتے. اگر آپ پراپر ڈاکٹر کے پاس گئے, نہیں پراپر کلینک گئے جہاں پہ SOPs کا خیال رکھا گیا ہو, پراپر ڈینٹسٹ ہے, پراپر مٹیریل یوز کیا گیا ہے, تو آپ کو کوئی ایشوز نہیں آئیں گے. صحیح, ٹھیک ہے, کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوگی, کیونکہ جو کرنے والا ہے اس کو بھی آتا ہے, جو چیز آپ پہ استعمال کی جا رہی ہے وہ بھی. بیسیکلی کنسلٹنٹ ہونا چاہیے نا, جو عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, اور ہر گلی محلے کے اندر جو ہے وہ کلینک کھول کے بیٹھے ہوئے, جھوٹے سرٹیفکیٹس لگائے ہوئے ان لوگوں نے, اور کہتے ہیں کہ ہم لوگ یہاں سے جو ہے وہ سرٹیفائڈ ہیں اور یہاں سے سرٹیفائڈ ہیں, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا. کمی ہو جاتی ہے نا, وہ کہتے ہیں جی میرا جو کام 5000 میں ہو گیا, جو کام وہاں پہ 10,000 کا ہو رہا ہے وہ 5,000 میں کر دیتے ہیں. ہمارے پاس سارا مٹیریل آپ کو پتا ہے باہر سے آ رہا ہوتا ہے, کیونکہ ڈینٹل کے مٹیریل یہاں تو نہیں بن رہے ہوتے ہیں, تو کہیں جرمنی سے آ رہا ہوتا ہے, کہیں سے. ہاؤ کوڈ اٹ بی سو, جب ظاہر آپ کی چیپ مٹیریل نہیں ہے, ایکسپینسو مٹیریل ہے, تو اس کی چارجز میں 5,000 لے کیسے سکتی ہوں. تو اسی وقت آپ کو آپ کے آئی بروز ریز ہو جانے چاہیے کہ یار اس کا مطلب ہے کچھ گڑبڑ ہے, ایسا ہو نہیں سکتا. اگر وہ یہ کر رہا ہے تو اس کا مطلب کوئی گڑبڑ کر رہا ہے. مگر کیا ہوتا ہے, لوگ اس وقت پاکٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر لیٹر آن جب وہ آتے ہیں ہمارے پاس کہ بھائی ہمارے کمپلیکیشنز لے کے, اب کمپلیکیشنز اور بگڑ چکا ہوتا ہے, اب وہ کمپلیکیشن لے کر آ رہے ہوتے ہیں, تو پھر اس وقت تو کاسٹ آف دا پروسیجر خود بخود بڑھ گئی نا. اب آپ نے کہا جی میں کیا کروں,
کیوں آپ نے تو کمپلیکیشن کریٹ کر دی. اس کو ہینڈل کرنا, اس کو ڈیل کرنا اور پھر 100% رزلٹ نکالنا بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو بیسکلی یہ وہی والی بات ہے کہ دل کی بیماری والا شخص جو ہے وہ فزیکل, وہ کہتے ہیں نا کہ جو فزیکل ڈاکٹر ہوتا ہے, جو فزیشین ہوتا ہے, ان کے پاس چلے جاتے ہیں اور نزلہ زکام کی دوائیاں لے کر آ جاتے ہیں, وہ والی مثال ہے. اور جب کیسز زیادہ بڑھ جاتے ہیں تو بڑی پرابلم کریٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ہے کہ ڈینٹسٹ کا جو کام ہوتا ہے وہ ایک بہتر ڈینٹسٹ ہی جان سکتا ہے, جو کہ ایک کنسلٹنٹ ہوتا ہے. اور بعد میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ عطائی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہاں پر آپ نقصان بھی اٹھاتے ہیں اور اپنے پیسوں کا ضیاع بھی کرتے ہیں. تو یہ دو چیزیں بڑی جو ہے نا آپ کے لیے پرابلمٹک ہوتی ہیں. اچھا ڈاکٹر شازیہ, بریسز کا جو پروسیس ہوتا ہے یہ کب ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم عموماً دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے جب دانت ارریگولر ہو رہے ہیں, یہ ریگولر شیپ میں آ جاتے ہیں, اور اس کے بعد کچھ لوگوں کے دانت باہر ہوتے ہیں, تو بریسز کا پروسیس جو اپلائی کیا جاتا ہے, تو بریسز کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں اور کون کون سی کیٹیگریز کے اندر بریسز لگتی ہیں؟ دیکھو بات یہ ہوتی ہے کہ جب بچوں کے پرماننٹ دانت آ جاتے ہیں 12-13 سال میں, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم بریسز لگانا شروع کر دیتے ہیں. مگر کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جس کے اندر آپ کے ڈیولپمنٹل ایشو ہوتے ہیں, جیسے وی شیپ پیلٹ ہے, ٹھیک ہے, یا آپ کا جو ہے پیلٹ جو ہے وہ بہت زیادہ اس کا روف جو ہے بہت ہائی ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں ایکسپینڈرز لگانے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کو ایکسپینڈ کرنا ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہم پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ پہلے آئے, کیونکہ پھر ہم آپ کے پیلٹ کو ایکسپینڈ کریں گے, اس کے بعد پھر ہم آپ کے بریسز لگائیں گے تاکہ ہمیں جو آج کا سائز چاہیے وہ آ جائے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پیشنٹ آپ کو چاہیے کہ ایٹ لیسٹ 10 ایئرس کا جب بچہ ہو اور اس کو یہ ایشوز ڈیولپ ہو, کراؤڈنگ ہو رہی ہے, دانت آگے پیچھے آ رہے ہیں, آپ نے دیکھ لیا کہ کینائن جو ہے لنگولی نکل آیا, ٹھیک ہے نا, یا پیلیٹلی نکل رہا ہے, تو آپ کو اسی وقت ہی محسوس ہو جائے گا کہ دیکھیں سینٹرلز آ گئے, یا سینٹرلز جب آئے تو وہ آگے پیچھے تھے, تو یو ول گیٹ اٹ امیڈیٹلی کہ دیر از سم پرابلم گوئنگ, کہ آگے کا ہی دانت جو سب سے پہلا دانت تھا وہی ٹیڑھا آیا. اچھا, کافی لوگ گھبراتے بھی ہیں بریسز لگوانے سے, وہ کہتے ہیں کہ ہم لگوائیں گے تو تکلیف ہوتی ہے بہت زیادہ, تھوڑی سی پرابلم کریٹ کرتا ہے, منہ میں چھالے ہو جاتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں؟ بالکل ہوتی ہیں, چھالے بھی ہوتے ہیں, تھوڑا سا تکلیف بھی کرتے ہیں, obviously we are moving the tooth within the bone, تو definitely it is bit painful. مگر یہ ہوتا ہے کہ ایک اچھے ریزلٹس کو حاصل کرنے کے لیے تھوڑا بہت تو برداشت کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اور یہ جو کام ہو رہا ہوتا ہے, موومنٹ جو ہو رہی ہوتی ہے وہ بہت سلو سپیڈ سے ہو رہی ہوتی ہے, اتنی تیزی سے نہیں ہو رہی ہوتی. اور کمپلائنس آف دا پیشنٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ, کہ اس ٹائم پہ پیشنٹ آپ کے ساتھ کتنا کمپلائنٹ ہے, ٹھیک ہے. اگر پیشنٹ کا تھریش ہولڈ بہت لو ہے تو پھر اس کے حساب سے ڈینٹسٹ ڈیل کرتا ہے اور اسی حساب سے ٹریٹمنٹ کو لے کے چلتا ہے, کیونکہ یہ ایک دن کا ٹریٹمنٹ نہیں ہے, یہ سالوں پہ مبنی ٹریٹمنٹ ہے, ٹھیک ہے نا, پرولونگڈ چلتا ہے. تو اس کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ کمپلائنس از ویری امپورٹنٹ. پیشنٹس کے لیے اس ٹریٹمنٹ کی امپورٹنس کیا ہے, یہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ کے لیے یہ چیز امپورٹنٹ ہوگی تو آپ اس کے لیے تھوڑی سی برداشت بھی بڑھائیں گے کہ نہیں مجھے اس کے ریزلٹس چاہیے, پیشنس ہونے چاہیے. تو آپ کے لیے وہ کتنی چیز امپورٹنٹ ہے, دین اونلی یو ول سے کہ نو میں آئی ول گو فار اٹ. وہ والی بات ہے نا, صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے, کہ اگر آپ پیشنس جو آپ کے اندر ہوں گے, پیشنس کے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, وہ کسی بھی کام میں کیوں نہ ہو, کیونکہ آپ اگر کوئی بھی علاج کرا رہے ہیں یا کہیں بھی کسی کام کے لیے بھی کیوں نہ جا رہے ہیں, تو پیشنس آپ کے بڑا جو ہے میٹر رکھتے ہیں. اور ڈینٹل ایشوز ایسے ہوتے ہیں جس کے اندر اگر ہم اس کی ٹریٹمنٹ کریں تو اس کے لیے بڑے پیشنس کی ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ یہ پرولونگ چلتے ہیں, ذرا ٹائم ٹیکن ہوتے ہیں, لیکن اس کا رزلٹ آپ کو اچھا مل جاتا ہے. سلولی آپ لوگ جو ہے وہ اپنی چیزوں میں بہتر ہونا شروع کر دیتے ہیں, اپنے دانت جو ہے وہ بہتری کی طرف لے کر چلے جاتے ہیں. تو یہ بہت سارے ایشوز ایسے ہوتے ہیں جو کہ ہم نے یہاں پر ریزالو کرنے کی کوشش کی ہے. بہت ساری چیزیں آپ لوگ کو بتائیں کہ کون کون سی چیزیں جو ہے وہ آپ لوگ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں اور کن سے آپ لوگ بچ سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر شازیہ, پروگرام کے اندر آپ نے وقت دیا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.